21,000 फुट की बुलंदी पर PIA की एयरबस PK 805 महवे परवाज़ थी। इसे कराची एयरपोर्ट पर उतरना था, लेकिन इसे हुक्म मिल चुका था कि वो पाकिस्तान में नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर किसी और मुल्क में लैंड करें। इस जहाज़ में आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ समेत 198 मुसाफिर सवार थे, जिनमें बच्चे भी शामिल थे, और कैप्टन सरवत हुसैन इस जहाज़ को उड़ा रहे थे। PTV में एक बार जनरल मुशर्रफ की बरतरफी की खबर भी चल चुकी थी और दूसरी बार चलने ही वाली थी कि MD PTV यूसुफ बेग मिर्ज़ा ने देखा कि एक मेजर दर्जन भर फौजी जवानों के साथ न्यूज़ रूम में दाखिल हो चुके हैं और जनरल मुशर्रफ की बरतरफी की खबर रुकवाने के ऑर्डर्स दे रहे हैं। उन्होंने जल्दी में PM हाउस से रब्ता किया तो फ़ोन वज़ीर आज़म के पर्सनल सेक्रेटरी सईद मेहदी ने उठाया और MD से कहा कि आपको हुकूमत की तरफ से जैसा ऑर्डर मिला है वही कीजिए, कि आप खबर चलाते रहिए। नवाज शरीफ के बेटे हुसैन नवाज भी वहां पर मौजूद थे। उन्होंने हुकाम को इत्मीनान दिलाया कि ये एक कर्नल लेवल की बगावत है, जबकि हमारे पास वज़ीर आज़म हाउस में नए आर्मी चीफ ज़ियाउद्दीन भट्ट बैठे हैं, वो मामले को हल भी करेंगे, आप फ़िक्र ना करें। लेकिन PTV से बार बार परेशानी भरे फ़ोन आना बंद नहीं हो रहे थे। PTV में डायरेक्टर न्यूज़ और MD को समझ ही नहीं आ रही थी कि किसका हुक्म मानना है। MD PTV ने एक बार फिर वज़ीर आज़म हाउस फ़ोन किया और उन्हें अपनी मुश्किल समझाने की कोशिश की। इस बार वज़ीर आज़म के बेटे हुसैन नवाज़ ने फ़ोन उठाया और कहा कि आप वैसा ही करें जैसा वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से आपको कहा जा रहा है। अगर इसमें आपकी जान भी चली गई तो आप शहीद कहलाएंगे। MD बेग ने दोबारा कहने की कोशिश की कि आप मामले को ज़रा सीरियस लें, लेकिन शायद अभी वज़ीर आज़म हाउस वाले इस मामले को अच्छी तरह नहीं समझ पा रहे थे। ऐसे में वज़ीर आज़म ने अपने मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर जावेद इकबाल से मामला हल करने को कहा। ब्रिगेडियर जावेद इकबाल ने अपना पिस्टल निकाला और PTV के हेडक्वार्टर पहुंच गए। वहां मौजूद मेजर 10 कोर के 111 ब्रिगेड से भेजे गए थे। ब्रिगेडियर जावेद इकबाल ने उन्हें हथियार गिराने का हुक्म दिया। मेजर ने जवाब दिया, सर मैं 111 ब्रिगेड की कमांड में हूं, आपकी कमांड में नहीं, और मैं वही कर रहा हूं जिसका मुझे ऑर्डर दिया गया। ब्रिगेडियर जावेद इकबाल ने अपना पिस्टल मेजर पर तान लिया और दूसरे ही लम्हे सारे कमांडोज ने ब्रिगेडियर पर असला तान लिया। PTV के न्यूज़ रूम में मुकम्मल सकूत तारी था, पिन ड्रॉप साइलेंट और खौफ का समा था। लेकिन ऐसे में 111 ब्रिगेड के मेजर ने मुज़ाहमत से बचने का फ़ैसला किया। उन्होंने अपने साथी जवानों को हथियार गिराने का इशारा भी किया। वहां पहले से मौजूद एलिट फोर्स के 15 कमांडोज ने हथियार जमा किए और इन 12-13 जवानों को एक कमरे में बंद कर दिया और मामला हल होने की रिपोर्ट PM हाउस को कर दी गई। ऐसे में एक बार फिर चीफ की बरतरफी की खबर चलाना थी, लेकिन अब PTV की सीनियर न्यूज़ कास्टर शहसा जैद घबरा रही थी, लेकिन किसी को भी ना पता था कि 6-6:30 बजे के दरमियान ये खबर दोबारा टेलीविज़न पर कास्ट कर दी गई। खबर चली तो कुछ देर तो सबको ये समझ आई कि बगावत को रोक लिया गया, लेकिन अभी तो असल गेम शुरू हुई थी। 6:40 पर MD PTV मिस्टर बेग को एक बार फिर खबर दी गई कि सर PTV के बाहर फ़ौज के 2 ट्रक आ चुके हैं और ट्रांसमिशन रोकने का हुक्म दिया जा रहा है। अब मिस्टर बेग के लिए ये समझना मुश्किल नहीं रहा था कि किसका हुक्म मानना है, इसलिए उन्होंने वज़ीर आज़म हाउस दोबारा फ़ोन करने की जहमत भी नहीं की। इसके बाद PTV पर ब्रेकिंग न्यूज़, 7 बजे चलने वाली इंग्लिश फिक्शन सीरीज़, 8 बजे का किस्सावार ड्रामा और 9 बजे के खबरनामे के बजाय सिर्फ मिली नगमे ही चल रहे थे। और ये PTV की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ था कि 9 बजे का शेड्यूल्ड खबरनामा स्किप कर दिया गया। अब पूरे मुल्क में बेचैनी फैल चुकी थी कि ये हो क्या रहा है। लोग एक दूसरे से पूछ रहे थे कि मुल्क में इस वक्त किसकी हुकूमत है और PTV पर अचानक नगमे क्यों शुरू हुए। क्या इंडिया ने हमला कर दिया या हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया। रेडियो पाकिस्तान पर भी कुछ पता नहीं चल रहा था। ऐसे में लोगों ने रेडियो पर BBC को ट्यून करना शुरू कर दिया। इस वक्त तक वज़ीर आज़म हाउस में बैठी नवाज शरीफ की टीम समझ चुकी थी कि जनरल मुशर्रफ का ग्रुप मुकम्मल तौर पर मुतहर्रिक हो चुका है। इसलिए ज़रूरी है कि जनरल मुशर्रफ को अपनी कोर टीम के पास पहुंचने से पहले कहीं ना कहीं रोका जाए ताकि फ़ौजी बगावत से बचा जा सके। इसलिए उन्होंने इससे पहले जनरल मुज़फ़्फ़र उस्मानी को जो अहकामात दिए थे कि परवेज़ मुशर्रफ को पूरे प्रोटोकॉल के साथ कराची एयरपोर्ट से आर्मी हाउस लाया जाए, उस फैसले को वापस लेने का इंतखाब किया गया। अब जनरल उस्मानी को कॉल करके
اطلاع دینی تھی، لیکن اس سے پہلے جنرل مظفر عثمانی کو ایک اور اہم کال آ چکی تھی۔ یہ کال تھی جنرل مشرف کے سب سے قریبی ساتھی چیف آف جنرل سٹاف جنرل عزیز خان کی۔ وہ پوچھ رہے تھے کہ موجودہ صورتحال میں کیا کیا جائے۔ جنرل عثمانی نے جنرل عزیز سے ہی واپس پوچھ لیا کہ کیا جنرل مشرف جانے سے پہلے کچھ احکامات دے کر گئے تھے؟ جنرل عزیز نے جواباً کہا ہاں بالکل دے کر گئے تھے، بس پھر ان پر ہی عمل کیا جائے۔ یہ جواب تھا کور کمانڈر کراچی جنرل مظفر عثمانی کا۔ بہرحال اب جنرل مظفر عثمانی کراچی ایئرپورٹ کی طرف روانہ ہوئے اور انہیں اس دوران وزیر اعظم ہاؤس سے وہ کال موصول ہوئی جس کے لیے پی ایم ہاؤس کافی دیر سے کوشش کر رہا تھا۔ یہ کال تھی وزیر اعظم کے ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر جاوید اقبال کی۔ انہوں نے جنرل عثمانی سے کہا کہ مشرف کو پروٹوکول دینے کی ضرورت نہیں، بلکہ انہیں ریسیو کر کے آرمی ہاؤس میں بند کر دیا جائے۔ جنرل عثمانی نے بات سن کر فون رکھا ہی تھا کہ اب مشرف کے دوسرے قریب ترین ساتھی کور کمانڈر راولپنڈی جنرل محمود کا فون آ چکا تھا۔ انہوں نے پوچھا کہ اب تک کیا کیا گیا ہے؟ جواب تھا کچھ بھی نہیں، ظاہر ہے جو کرنا تھا ایئرپورٹ پہنچ کر ہی کرنا تھا۔ لیکن جنرل محمود کے لیے اتنا جواب ہی کافی تھا۔ اب جنرل محمود، عزیز خان اور شاہد عزیز تینوں جان چکے تھے کہ کراچی کور کمانڈر ان کے ساتھ ہیں، نئے آرمی چیف جنرل ضیاء الدین کے ساتھ بالکل بھی نہیں۔ اس اطمینان کے بعد انہوں نے راولپنڈی میں پی ٹی وی اور دیگر جگہوں پر کنٹرول کی کارروائیاں جاری رکھیں۔ جنرل عثمانی کا ان کے ساتھ ہونا بے حد ضروری تھا، کیونکہ انہوں نے ہی جنرل مشرف کو ریسیو کرنے جانا تھا۔ وہ اس وقت جس کی ہدایات پر عمل کرتے، طاقت کا پلڑا اسی طرف جھک جاتا۔ وہ جنرل مشرف کو پورے پروٹوکول کے ساتھ بطور آرمی چیف بھی لا سکتے تھے اور بطور سابق آرمی چیف جیسے کہ حکم ملا تھا آرمی ہاؤس میں بند بھی کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے پروٹوکول دینے کا انتخاب کیا اور وہ حادثاتی طور پر تاریخ کے ایک اہم ترین موڑ کے مرکزی کردار بن چکے تھے۔ وہ زندگی کے 3 اہم ترین فون بھی سن چکے تھے اور فون کرنے کی باری اب ان کی تھی۔ انہوں نے ملیر میں جنرل ملک افتخار کو فون کیا، انہیں آرڈر کیا کہ وہ اپنے دستوں کو حرکت میں لیں، جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچیں اور ایئر ٹریفک کنٹرول کا چارج سنبھال لیں، کیونکہ اب اگلی لڑائی ایئر ٹریفک کنٹرول روم میں ہی ہونا باقی تھی۔ وزیر اعظم کی ٹیم مشرف کو بر وقت پہنچنے سے ہر حال میں روکنا چاہتی تھی اور پرویز مشرف کی ٹیم انہیں بر وقت باحفاظت زمین میں اپنے درمیان دیکھنا چاہتی تھی۔ ادھر وزیر اعظم ہاؤس سے 2 اہم ترین افراد کو ایئر ٹریفک کنٹرول کے لیے احکامات بھی مل چکے تھے۔ ایک تھے اس وقت کے سول ایویشن کے ڈائریکٹر امین اللہ اور دوسرے تھے چیئرمین PIA شاہد خاقان عباسی۔ حکم دیا گیا کہ وہ کسی بھی صورت فلائٹ PK 805 کو پاکستان کے کسی بھی ایئرپورٹ پر نہ اترنے دیں، بلکہ اسے مسقط یا دبئی لے جائیں۔ ساتھ ہی وزیر اعظم نے PIA چیئرمین کے ساتھ سندھ پولیس کو بھی ایکٹیو ہونے کا حکم دے دیا۔ کراچی ایئرپورٹ پر IG پولیس سندھ اور ایئرپورٹ کا عملہ بھی حرکت میں تھا۔ انہوں نے آگ بجھانے والے 3 ٹرک کھڑے کر کے رن وے بلاک کر دیا۔ یہ وقت تھا شام 6:30 بجے کے ارد گرد کا۔ پھر ریڈار روم سے فلائٹ PK 805 کے پائلٹ کیپٹن ثروت حسین کو پیغام دیا گیا کہ آپ پاکستان کے کسی بھی ایئرپورٹ پر نہیں اتر سکتے، جہاز کو مسقط یا دبئی لے جائیں۔ پائلٹ کے لیے یہ ناقابل یقین پیغام تھا۔ جہاز میں فیول صرف 20 منٹ کا باقی تھا۔ انہوں نے واپس پیغام بھیجا کہ جہاز میں اتنا فیول نہیں کہ مسقط پہنچا جا سکے۔ شاہد خاقان عباسی نے وزیر اعظم سے رابطہ کیا کہ جہاز مسقط نہیں پہنچ سکتا، جس پر انہیں نیا حکم نامہ ملا کہ جہاز کو دوسرے قریبی ایئرپورٹ نواب شاہ اتارا جائے، وہاں سے ریفیولنگ کر کے پھر مسقط لے جایا جائے۔ یہی حکم چیئرمین PIA شاہد خاقان عباسی نے واپس پائلٹ ثروت حسین تک پہنچایا۔ پائلٹ نے جہاز نواب شاہ کی جانب موڑ دیا، لیکن ان کے لیے یہ اعصاب توڑ دینے والا لمحہ تھا اور ایسے ہی لمحات کے لیے پائلٹس کو خصوصی تربیت بھی دی جاتی ہے۔ بہرحال اس وقت تک شاید وہ اتنا سمجھ گئے تھے کہ جو بھی غیر معمولی حکم ہے اس کی وجہ جہاز کا صرف ایک ہی مسافر ہو سکتا ہے، یعنی پرویز مشرف۔ انہوں نے پرویز مشرف کے کسی ساتھی کو کاکپٹ میں بلایا۔ جنرل مشرف اور نواز شریف کے درمیان تصادم کی یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ ویڈیو لمبی ہونے کے پیش نظر اس کا بقیہ حصہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مکمل کیا جائے گا۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اپنے آس پاس لوگوں کا بھی، اپنے اس چینل اور وطن عزیز پاکستان کا بھی۔ اللہ حافظ۔